काबिल कदर डिप्टी कमिश्नर बडगाम मोहतरम शहबाज मिर्ज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर, मैं सोशल एक्टिविस्ट मुश्ताक अहमद आपकी खिदमत में चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। उम्मीद है कि मेरी आवाज़ आप तक पहुँचते ही आप इस पर ज़रूर गौर फरमाओगे। सर, जिस तरह से मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि मेरा गाँव गोगलडारा डिस्ट्रिक्ट बारामूला का आखिरी गाँव है और इस गाँव को बिजली और रोड कनेक्टिविटी जो है वो डिस्ट्रिक्ट बडगाम से मिलती है। सर, दोनों डिस्ट्रिक्ट्स के बीच जो कम्युनिकेशन गैप है उसकी वजह से ये गांव तामीर और तरक्की के लिहाज से बहुत ही पीछे है। सर, 2 साल पहले मेरे गांव गोगलडारा के लिए एक सड़क प्रोजेक्ट नाबार्ड में मंजूर होकर आया है जो कि 4 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है। इस सड़क प्रोजेक्ट पे जो काम चल रहा है वो तसल्ली बख्श नहीं है। सर, ये सड़क प्रोजेक्ट R&B बडगाम के अंडर आ रहा है और इसकी देखरेख जो है वो AEE खाग कर रहे हैं। सर, ये सड़क प्रोजेक्ट तसल्ली बख्श इसलिए नहीं है क्योंकि इस सड़क पर बहुत पहले भी कुछ रुकुमात खर्च की गई थी, लेकिन 40 साल के बाद इस सड़क पर मैग्डमाइज जो है वो होने जा रहा है। सर, ये सड़क जो है ये हमेशा फ्लड डैमेज रहती है क्योंकि गोगलडारा एक पहाड़ी इलाका है। यहाँ पर विंटर के दौरान ये सड़क जो है वो डैमेज हो जाती है फ्लड की वजह से, या फिर जब बारिशें ज़ोर से होती हैं तो ये सड़क जो है हमेशा फ्लड डैमेज रहती है। तो हमने बहुत बार महकमे R&B की नोट्स में ये बात लाई थी और उनसे गुजारिश की थी कि इस सड़क के एक साइड में ड्रेन जो है वो बनाई जाए, तभी जाकर ये सड़क जो है वो कामयाब रह सकती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस बार भी अगरचे 4 करोड़ रुपए की लागत से ये सड़क बन रही है, लेकिन हमने बार बार महकमे से गुजारिश की थी कि अगर आप पूरी पक्की ड्रेन नहीं बना सकते हो, लेकिन आधी आप पक्की ड्रेन बना लें और जितना भी आपसे रह जाता है फंड्स ना होने की वजह से वो आप अर्थ ही कर लीजिए, और ड्रेन लेकिन ज़रूर बनना चाहिए ताकि जब भी बारिशें होती हैं ये सड़क जो है वो फ्लड डैमेज ना हो जाए फिर से। एक तो ये इसका सर मसला है, और दूसरा इशू ये है कि ये सड़क जो है बिल्कुल एक हाइट से गुजरती हुई जाती है और हर जगह पे दीवारों की ज़रूरत है। हालांकि इस सड़क की अगर हम बात करेंगे, इस सड़क के पूरे 6 किलोमीटर पे बंड जो है, दीवारें जो है वो होनी चाहिए, लेकिन महकमे के लोगों का कहना है कि फंड्स उतने नहीं है कि हम इस रोड को पूरी तरह से दीवारबंदी जो है वो करें। लेकिन इस वक्त पे जहाँ पर इस रोड में दीवारें जो है वो हो रही हैं, बंड जो है वो बन रहे हैं, हालांकि कुछ जगहों पे जेन्युइन जो है वो काम किया गया है, लेकिन कुछ जगहों पे इस तरीके का काम किया जा रहा है कि वहाँ पर हम 1 साल वेट कर सकते थे, लेकिन कुछ ऐसी जगहें भी है जहाँ पर हमारे कुछ मकान वाले जो है वो ख़तरे में है, वो इस सड़क की जद में है, वहाँ पर बंडों की ज़रूरत थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन जगहों को नज़रअंदाज करके कुछ ऐसी जगहों पे ये काम हो रहा है जहाँ हम 1 साल या 6 महीने या 2 साल भी हम इंतज़ार कर सकते थे, क्योंकि वहाँ पर जो भी हो रहा है, लैंडस्लाइड हो रहा है, हमारी ज़मीनों को नुकसान हो रहा है, लेकिन वहाँ पे हम रुक सकते थे। हमें फर्स्ट प्रायोरिटी में पहले मकान वाले को बचाना चाहिए था जिसका मकान इस सड़क की जद में आता है, और जहाँ पर यह ख़तरा है कि किसी गरीब का जो आशियाना है अगर वो ना रहे खुदा न खास्ता तो वो गरीब कल कहाँ जाएगा। इसलिए मेरे हिसाब से मैं ये कहूँगा कि अगर हम इस सड़क के पूरे 6 किलोमीटर को दीवारबंदी नहीं कर सकते, लेकिन सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी उन जगहों को होनी चाहिए थी जिन लोगों ने अपने आंगन से, अपने सहन से इस रोड को जगह दी है और उनके मकान जो है वो ख़तरे में है, उनको फर्स्ट प्रायोरिटी में उनको वहाँ पे दीवार होनी चाहिए थी, बंद होने चाहिए थे। बाद में हम रुक सकते थे 6 महीने के लिए, साल के लिए, जब हमारे पास फंड्स आते तो तब हम जो ज़मीनें हैं जहाँ पर लैंडस्लाइडिंग हो रही है, जहाँ पे ज़मीनें खिसक रही हैं, बहुत सारी जगहों पे मेवा बागात भी बने हुए हैं, वहाँ पर भी बंडों की ज़रूरत है, लेकिन वहाँ पे हम रुक सकते थे जब तक हमारे पास फंड्स आते। लेकिन अभी हमें ज़रूरत इस चीज़ की थी कि हमें उन जगहों को आइडेंटिफाई करना चाहिए था जहाँ पर मकानों को ख़तरा है। सर, उम्मीद है
کہ آپ اس پہ ضرور غور فرمائیں گے، محکمہ R&B سے آپ اس کام کی تفصیل جو ہے وہ حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ سر جہاں تک بجلی کا مسئلہ میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی سر شیئر کیا تھا کہ ہمیں بجلی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بڈگام سے ملتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی فنڈس ہمیں آج تک کبھی بڈگام سے نہیں ملے ہیں بجلی کے لیے۔ جب یہاں پر پہلی بار ہی لائن کو جو ہے لایا گیا اور ایک ٹرانسفارمر لگایا گیا تھا وہی رہا۔ سر پچھلے کچھ سالوں سے جس طرح سے پنچایتوں میں فنڈس آتے ہیں اور پنچایتوں نے کوشش کی تھی کہ جتنے بھی ان کے فنڈس ہیں وہ بجلی پہ خرچ کیے جائیں، اور اس طریقے سے انہوں نے پچھلے سال بھی سر فنڈس جو ہے وہ بجلی کے لیے ڈالے تھے، لیکن اس میں بہت بڑی پریشانی ان کو ہو گئی کہ جب پیسہ جو ہے جو پنچایتوں کا پیسہ ہے وہ ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں ہے اور وہاں پر ان کا پیسہ جو ہے وہ ٹریجری سوپور میں ہے اور کام جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بڈگام والوں کو کروانا ہے، تو اس طریقے سے پچھلے سال ان کو بہت زیادہ پریشانی ہوئی۔ پھر بعد میں چیف سیکرٹری صاحب کا دروازہ بھی کھٹکھٹانا پڑا سر، وہاں پر بھی لوگ گئے اور پھر انہوں نے یہ بتایا کہ جو بڈگام کے حسین صاحب تھے، میں ان کا شکر گزار ہوں، میری بھی ان سے بات ہوئی تھی، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہیں بڈگام سے اس کام کی ٹینڈر جو ہے وہ نکالیں گے اور جو بھی ٹھیکیدار جو بھی کانٹریکٹر اس کام کے لیے آتا ہے اس کو بل بنا کے یہاں سے دیں گے اور وہ پیسہ جو ہے وہ سوپور سے حاصل کرے گا۔ اور لاسٹ میں تقریباً دسمبر میں ایسا ہی ہوا، لاسٹ میں پھر 7 دن کی ٹینڈر جو ہے وہ نکلی، سال بھر جو ہے اس چیز پہ ایشو رہا، اس چیز پہ لڑتے رہے ڈسٹرکٹ بڈگام اور ڈسٹرکٹ بارہمولہ والے، تو لاسٹ میں پھر بڑی مشکل میں وہ کام جو ہے وہ مارچ میں ہو پایا ہے۔ تو اس سال بھی پنچایتوں نے کچھ رقومات جو ہے اسی بجلی کے ترسیلی نظام کے لیے رکھی ہوئی ہیں، لیکن آج AEE بیروا جو ہے وہ اس بار پھر یہی بتا رہا ہے کہ یہ فنڈس جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں ہے، یہ ہم یہاں پہ اس کی ٹینڈر جو ہے نہیں نکال سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے سر نہ تو میرے گاؤں کو ڈسٹرکٹ بڈگام سے فنڈس مل رہے ہیں اور نہ ہی یہاں کی جو پنچایتوں کے فنڈس ہیں نہ ہی وہ تسلیم کیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے میں آپ کی خدمت میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو دونوں ڈسٹرکٹس کے بیچ ایک کمیونیکیشن گیپ ہے سر، پلیز ہمیں آپ سے بہت ساری امیدیں ہیں، اس لیے ہم آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہے ہیں کہ آپ از خود DC بارہمولہ سے بھی بات کر لیں اور جو محکمہ PDD بڈگام کے لوگ ہیں ان سے بھی سر آپ بات کر لیں کہ اگر یہاں کی پنچایتیں جو ہے وہ PDD کے اس بجلی کے ترسیلی نظام کے لیے پیسہ ڈال رہے ہیں تو وہ پیسہ خرچ کرنے میں کون سی دشواریاں جو ہے وہ پنچایتوں کو یا پھر PDD ڈپارٹمنٹ کو آ رہی ہیں، لیکن سفر سر عام لوگ کر رہے ہیں۔ سر پچھلے بہت سارے سالوں سے یہ علاقہ جو ہے، یہ گوگلڈارا جو ہے، یہاں پر خاردار تار جو ہے وہ کھمبوں کے بجائے درختوں پہ لگی ہوئی تھی اور یہاں پہ ٹرانسفارمر نہیں تھے، حالانکہ پچھلے سال 3 ٹرانسفارمر جو ہے پنچایتوں کی طرف سے یہاں پہ ان کے فنڈس جو تھے ان فنڈسوں کی وجہ سے یہاں پر ٹرانسفارمر جو ہے وہ لگائے گئے اور LT اور ST لائنوں کو جو ہے وہ امپرومنٹ کیا گیا۔ تو اس طریقے سے بہتری کی طرف جو ہے وہ آ رہا تھا، لیکن اس بار پھر سے یہ پرابلم جو ہے وہ آ رہی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس سال کا پیسہ جو پنچایتوں کا ہے، جو پنچایتوں نے اس سال کا پیسہ جو ہے وہ PDD کے لیے چھوڑا ہوا ہے، شاید اس سال بھی وہ لیپس جو ہے وہ ہو جائے گا، تو اس طریقے سے لوگوں کو جو ہے وہ پریشانی ہی رہے گی۔ سر ہماری آپ سے دردمندانہ گزارش ہے کہ یہ جو گوگلڈارا ہے یہ ڈسٹرکٹ بارہمولہ کا آخری گاؤں ہے اور ڈسٹرکٹ بڈگام اور ڈسٹرکٹ بارہمولہ کے بیچ ایک باؤنڈری کی حیثیت رکھتا ہے، تو برائے کرم آپ اس میں از خود DC بارہمولہ سے بات کر لیجئے تاکہ یہ جو کمیونیکیشن گیپ ہے یہ دور ہو جائے اور تبھی جا کر گوگلڈارا جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔